बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चलन न्यूज़। मैं हूं तैयबा सत्तार। शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। टोक्यो ओलंपिक्स में पाकिस्तान की मेडल टेबल पर आने की उम्मीद दम तोड़ गई। अरशद नदीम मेडल ना जीत सके, कौम के दिल जीत लिए। जैवलिन थ्रो में पाकिस्तानी एथलीट को नाकामी का सामना। भारत के नीरज कुमार चोपड़ा गोल्ड मेडल ले उड़े। लाहौर में सूबाई वजीर असद खोखर के भाई का कत्ल। गिरफ्तार मुलजिम के इब्तदाई तफ्तीश में सनसनीखेज इंकशाफात। वलीमे की तकरीब में 8:15 बजे दाखिल हुआ। सिक्योरिटी ने चेक नहीं किया, मेहमानों के दरमियान ही जाकर बैठ गया। उस्मान बुजदार वापस जाने लगे तो तीनों भाई साथ थे। वजीर आला के पीछे पीछे मार्की से बाहर आया। वजीर आला गाड़ी में बैठे तो आगे बढ़कर मुबश्शिर पर फायरिंग कर दी। कत्ल की मंसूबाबंदी खुद की। मुबश्शिर चचा के कत्ल में मुलव्वस था, बदला लेने के लिए हमला किया। मकतूल का पोस्टमार्टम मुकम्मल। मुबश्शिर खोखर को बाई आंख पर गोली करीब से मारी गई जो आर पार हो गई। मुबश्शिर खोखर की नमाज जनाजा आबाई गांव मावाला में अदा कर दी गई। सियासी समाजी शख्सियात और अवाम की बड़ी तादाद में शिरकत। सूबाई वजीर असद खोखर की तकरीब हल्फ बर्दारी मुलतवी। वजीर आला पंजाब का सिक्योरिटी इंतजामात की इंक्वायरी का हुक्म। गफलत के जिम्मेदारों का तयन करके सख्त कार्रवाई की हदायत। मुबश्शिर खोखर के कत्ल की तफ्तीश CIA मॉडल टाउन को मुंतकिल। वजीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत एपेक्स कमेटी का इजलास। उस्मान बुजदार का अपनी ही सिक्योरिटी में खामियों पर इजहार तशवीश। तकरीब में नाकिस सिक्योरिटी पर बरहमी का इजहार। इजलास में सिक्योरिटी से मुतल्लिक असर नो हिकमत अमली तश्कील देने का फैसला। जिम्मेदारान के खिलाफ सख्त कार्रवाई का हुक्म। वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी शिबली फराज की वजीर आजम को इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से मुताल्लिक ब्रीफिंग। इमरान खान ने कारकर्दगी जांचने के लिए मशीन से वोट डाला। शिबली फराज कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को इंटरनेट की जरूरत नहीं, मशीन के सॉफ्टवेयर को आला मयार के मुताबिक बनाया गया है। पाक सरजमीन पार्टी का 10 मुहर्रम के बाद एहतजाजी तहरीक चलाने का ऐलान। मुस्तफा कमाल कहते हैं पीपल्स पार्टी को सूबे को सिंधु देश नहीं बनाने देंगे। 10 मुहर्रम के बाद सिंध की सड़कों पर आ रहे हैं, सड़कों पर अपने फैसले कराएंगे, आखिरी खून के कतरे तक लड़ेंगे। पाक सरजमीन पार्टी के चेयरमैन की मीडिया से गुफ्तगू। कहा मेयर बनाना है तो इंतखाबात करा दे, लोगों से वोट ले ले। मेयर बनाने के चक्कर में पीपल्स पार्टी की हुकूमत भी नहीं रहेगी। माहीगीरों ने कराची बंदरगाह में बहरी जहाजों की आमदोरफ्त बंद कर दी। माहीगीर रात गए खुले आसमान में मछली के शिकार के लिए जाना चाहते थे, रोके जाने पर एहतजाज शुरू हुआ। बहरी जहाजों के चैनल को 250 के करीब लॉन्चें खड़ी करके बंद किया गया। बंदिश से बहरी जहाजों की आमदोरफ्त मुअत्तल। ANP के रहनुमा उबैदुल्ला कासी के कत्ल और गिरफ्तारियों से मुतालिक अहम पेशरफ्त। एक शख्स गिरफ्तार। सूबाई वजीर दाखिला मीर ज़िया लांगू का कहना है अगवा बराए तावान में मुलव्वस दीगर अफराद की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। ANP रहनुमा के कातिलों की गिरफ्तारी तक चैन से नहीं बैठेंगे। मुल्क में कोरोना की चौथी लहर छठे हफ्ते में दाखिल। वजीर आला सिंध की ज़ेर सदारत NCOC का मुश्तरका इजलास। असद उमर, लेफ्टिनेंट जनरल हमूदुज़्ज़मान की शिरकत। कोरोना की मौजूदा सूरत हाल पर ब्रीफिंग। मुल्क के 6 बड़े शहर डेल्टा वेरिएंट की लपेट में। आज़ाद कश्मीर में कोरोना केसेस उरूज पर। सिंध में 13%, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में केसेस सुस्त रफ्तारी से बढ़ रहे हैं। कराची में 1210 मरीज तशवीशनाक हालत में हैं। कोरोना की चौथी लहर शिद्दत इख्तियार कर गई। 2 जून के बाद एक रोज में सबसे ज्यादा अमवात। 24 घंटों में 95 अफराद इंतकाल कर गए। 4720 नए केसेस रिपोर्ट हुए। कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 8.24% रही। कराची में शरह 23%, रावलपिंडी में 27%,
پشاور میں 16، لاہور میں 8 سے تجاوز کر گئی۔ خیبر پختونخوا میں کورونا سے ایک اور ڈاکٹر زندگی کی بازی ہار گیا۔ اسلام آباد میں آج سے شہریوں کو روسی ویکسین سپوٹنک لگنا شروع۔ فائزر ویکسین کی مزید 64,000 خوراکوں کی کھیپ پاکستان پہنچ گئی۔ ویکسینیشن سینٹرز پر عوام کا رش بڑھنے لگا۔ کراچی کی 106 سالہ خاتون نے کورونا کے ڈیلٹا ویرینٹ کو شکست دے دی۔ بزرگ خاتون علاج کے بعد ہسپتال سے گھر منتقل۔ ملک بھر میں مہنگائی کا جن بے قابو، ادارہ شماریات کی رپورٹ جاری۔ اعداد و شمار کے مطابق رواں ہفتے 17 اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافہ ہوا۔ سبزیوں اور دالوں کی قیمتیں بھی آسمان کو چھونے لگی۔ لہسن 9 روپے 40 پیسے مہنگا۔ پیاز، آلو، ٹماٹر، گوشت بھی عوام کی پہنچ سے دور۔ پھلوں کی قیمتوں کو بھی پر لگ گئے۔ ملک بھر میں آج سورج سوا نیزے پر رہا۔ بلوچستان اور پنجاب کے بیشتر علاقوں میں قہر کی گرمی۔ کشمیر، وسطی پنجاب، خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ مزید بارش کا امکان ہے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی داسو دہشت گرد حملے کی شدید مذمت۔ متاثرہ خاندانوں اور حکومت پاکستان سے دلی ہمدردی کا اظہار۔ سلامتی کونسل کا کہنا تھا کہ دہشت گردی مجرمانہ فعل ہے۔ سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق مجاز حکام پاکستان اور چین سے تعاون کریں۔ عالمی امن کے لیے خطرہ بننے والی کارروائیاں روکنے کے لیے تمام رکن ممالک کردار ادا کریں۔ پاکستان کی سلامتی کونسل کے اجلاس میں مدعو نہ کیے جانے کی شدید مذمت۔ منیر اکرم نے سلامتی کونسل کے صدر کو خط لکھ دیا۔ مستقل مندوب منیر اکرم نے کہا، سلامتی کونسل اجلاس میں بھارتی سربراہی کی وجہ سے شفافیت کی امید نہیں تھی۔ اجلاس میں نہ بلانا اقوام متحدہ کے قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ این جی او کو اجلاس میں بلایا جا سکتا ہے تو پاکستان کو کیوں نہیں؟ افغانستان کی کشیدہ صورتحال پر سلامتی کونسل کا اجلاس۔ افغان مشن کے سربراہ کا سلامتی کونسل سے طالبان کے حملے فوری بند کروانے کے لیے تمام سفارتی، سیاسی اور مالی دباؤ استعمال کرنے کا مطالبہ۔ برطانوی مندوب نے کہا، طالبان نے جنگ کے ذریعے حکومت قائم کی تو تسلیم نہیں کریں گے۔ فرانس کی جانب سے طالبان کے حالیہ اقدامات کی مذمت۔ چینی مندوب نے کہا، افغان صورتحال کا سیاسی حل بھی ڈائیلاگ کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ امریکہ اور نیٹو ہاتھ جھاڑ کر مسائل پیچھے نہ چھوڑیں۔ اور ملک بھر میں جشن آزادی جوش و خروش سے منانے کی تیاریاں عروج پر۔ گلیوں اور بازاروں میں رنگ برنگی جھنڈیوں اور سبز ہلالی پرچموں کے اسٹال لگ گئے۔ گلی کوچوں، محلوں، شاہراہوں، عمارتوں کو سبز رنگ سے سجایا جانے لگا۔ لوگ سبز ہلالی پرچم، جھنڈیاں، بیجز اور دیگر اشیاء خریدنے میں مصروف۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ٹیلی نیوز۔